औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफ़ज़ाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तसव्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब का मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक के खुदा की फ़लाह के लिए हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, माशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। कुरान और हदीस ओ आसमानी कुतब, यानी कि आज का जो चैप्टर है वह कुरान और हदीस उस्मानी कुतब। तो स्टार्ट करते हैं। औज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह का मतलब व मकसद रज़ाए इलाही के ख़िलाफ़ नफ्स के मुताबिक कुछ नहीं करूँगा और हर अमल अल्लाह की चाहत के मुताबिक करूँगा। औज़ बिल्लाह का मतलब और मकसद जो मैंने समझा ये है कि रब करीम के नापसंदीदा अमाल व अफ़ाल और जो गैर फितरी और इंसानों के लिए नुकसानदा हैं से पनाह मांगी गई, और जिस गलत अमल से पनाह मांगी जाती है, पनाह मांगने का तकाजा है कि गैर फितरी और नाजेबा रवैयों और अमाल से भी ग्रेज़ा रहा जाए। रहमान अल्लाह का नुमाइंदा होने की हैसियत से इंसानियत की तमीर व तश्कील के लिए सख्त तरबियत से गुजारना कि मेरा बंदा कहीं हालात से दिल बर्दाश्त होकर मायूस ना हो। इसलिए उसे आहनी आजमाइशों से गुजारा जाता है। इससे इस बंदे का अल्लाह पर भरोसा और मजबूत हो जाता है। रहीम ममता वाली मोहब्बत कि अल्लाह इंसानियत की तरक्की के लिए मिशन में हर मुमकिन मदद करता है। जैसे माँ मुश्किल वक्त में अपने बच्चों को नहीं छोड़ती, जान लो कि अल्लाह कभी भी आपका साथ नहीं छोड़ेगा। जब अल्लाह साथ नहीं छोड़ेगा तो मिशन यानी कि अहदाफ में नाकामी कैसे मुमकिन है। कुरान की बरकत से मुराद कुरानी तालीमात और इसके असलूब के मुताबिक समझ कर तरक्की करना। अलहम्द शरीफ में रबूबियत के नज़रिए यानी कि मखलूक खुदा की खैर ख्वाही की सोच के मुताबिक आलमीन बैन अल-अक़वामी सतह तक समाजी तब्दीली लाने का अहद किया गया, जिसे अलहम्द शरीफ की समझ आ गई उसे पूरा कुरान समझाना आसान है, और जिसको समझ ना आए उसे कुरान की समझ भी नहीं आएगी, क्योंकि अलहम्द शरीफ मकसद कुरान शरीफ है। तारीफ़ इसकी होती है जिससे चाहतो, और तमाम तारीफ़ों से मुराद सबसे ज़्यादा चाहना। इसके बाद सिफ़त रबूबियत को पेश किया गया, यानी इकरार कर लिया जाता है कि रबूबियत की सिफ़त वाला निज़ाम चाहते हैं, और रबूबियत वाली सिफ़त से मुराद ऐसा निज़ाम जिसमें बिला इम्तियाज़ सब की हाजतें पूरी हों, क्योंकि रब का मतलब मफादात से बालातर होकर हाजत रवा लिल आलमीन यानी कि तमाम जानो और रहती दुनिया या लंबे अरसे तक के लिए, और चाहने में किसी किरदार का तय होना भी लाजम है। गोया कि ऐसे निज़ाम के लिए कोशा हो जाना जिसमें सब की ज़रूरियात या हाजतें पूरी हों, इस अमल में तकलीफ़ का आना भी लाजम है। इन तकालीफ में अपने रब के साथ होने का गुमान रखना कि बारी ताला हर मुसीबत के वक्त ज़रूर साथ देता है और आपके अमल का ज़रूर नतीजा देगा। और दुआ करते हैं कि बैनुल-अक़वामी मिशन के लिए तेरे अहकामात के ताबे रहकर अमल पैरा हो गया हूँ, हमारी मदद फरमा, दुरुस्त रास्ते और कामयाब लोगों के नक्शे कदम पर चला। अलहम्द शरीफ रब्बिल आलमीन का तसव्वुर आला ज़र्फ़ी पैदा कर देता है, क्योंकि रब का मतलब पालने वाला और हाजात पूरी करने वाला है। खालिक़े कायनात का नुमाइंदा होने का तसव्वुर
وسعت نظری جیسے اعلیٰ ظرفی سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور اعلیٰ ظرف انسانیت کی بنیاد پر اعلیٰ کردار ادا کرنے پر اکساتا ہے، اور تصور بلا امتیاز رنگ، نسل و مذہب اور جنس کے انسانیت کی خدمت کا جذبہ بیدار رکھتا ہے۔ مالک یوم الدین، ہر دن حساب کا دن ہے، اس میں اللہ کو جج مان لیا جاتا ہے، اور انصاف کرنے والا ہر اچھے عمل کا نتیجہ وہ اچھا دیتا ہے اور برے عمل کا نتیجہ برا۔ اس لیے اپنے رب سے پر امید اور کامیابیوں پر یقین کر کے اپنے مشن کو جاری رکھا جائے، کیونکہ جج تو وہ مالک ہے کہ جہاں ریاکاری، رشوت یا اقربا پروری کا تصور ہی نہیں کر سکتے، اچھے عمل کا صلہ نہ ملے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ سے عہد کر لینا کہ میں تیرا فرما بردار بن گیا، فوری عمل کرنے کا عہد ہے، جو سستی کوتاہی نہ برتنے اور رب تعالیٰ کی مدد کے ساتھ تمام امور میں فرما بردار بن جانے کا عہد ہے، کیونکہ اللہ کی چاہت کے مطابق چلنا اس کی مدد کا متقاضی ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین صیغہ حاضر ہے جو فوری عمل کا تقاضا کرتا ہے، فوراً عمل اور عمل کے دوران مدد پر مکمل بھروسہ۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ کو معبود ماننے یعنی فطری حصولوں کو اپنانا ہی مشکل ترین ہے، کیونکہ انسانیت کے حقوق کے حصول کی تحریک کو خاص غاصب قوتیں کبھی برداشت نہیں کرتیں، اس لیے تحریک کی کامیابی کی مدد کے بغیر ممکن نہیں، کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی چیز بھی ممکن نہیں۔ صراط المستقیم، سیدھا راستہ جو کامیابیوں کے ساتھ منزل تک پہنچا دینے والا ہے۔ غور کرنا ہوگا کہ جس راستے پر رائج نظام میں ہماری لیڈرشپ چل رہی ہے، کیا اس راستے پر چل کر کامیاب ہو سکیں گے؟ مغضوب علیہم، ذاتی خواہشات و مفادات کے تحت اجتماعی کردار ادا کرنے والے زائلین یعنی کہ ترغیب موٹیویشن کی بنیاد پر برے کردار کا تعین کرنے والے یعنی کہ مروجہ نظام اور اس کے نتیجے منفی کردار کے لیے استعمال ہونے والے لوگ، برائی کو برا اور اچھائی کو اچھا اگر قرآنی تعلیمات کی بنیاد پر مانا جائے، یا گیتا، انجیل، کسی بھی آسمانی کتب کی دلیل کی بنا پر اچھائی کو حق ماننے کی وجہ سے مقصد میں یکسانیت ہے۔ اصحاب الفیل یعنی کہ ہاتھیوں والوں سے مراد استعماری غاصب قوتیں یعنی سامراجی قوتیں جو حسد کی وجہ سے حق کے عالمی سیاسی مرکز کعبۃ اللہ کو مسمار کرنے آئے تھے، رب تعالیٰ نے انہیں ذلیل کر دیا۔ بے شک تاریخ گواہ ہے کہ ظالموں کو ہمیشہ ذلت ہی اٹھانی پڑی، یہاں تک کہ رب تعالیٰ کو حق والوں کے عقیدے سے بھی غرض نہیں، اور انسان کو رب العالمین کی صفات کا مظہر ہونے کی وجہ سے رب تعالیٰ کی ہی صفات کو اپنا لینا چاہیے، جو بلا امتیاز خیر خواہی کرنے والا مہربان ہے۔ قرآن کا تلاوت کے لیے بار بار کا کھلنا یا لائبریریوں میں سال با سال بند رہنا اور نہ کھلنا اہمیت کا عمل نہیں، بلکہ سمجھ کر رہنمائی لینا ہی اہمیت رکھتا ہے۔ سورۃ اخلاص میں نظریہ وحدت انسانیت خلافت اللہ کا لازمی تقاضا ہے، اور خلافت اللہ کے لیے پورا قرآن نازل ہوا، لہذا سورۃ الاخلاص نظریہ قرآن ہے۔ جاہل کیا سمجھے حق اور سچ کی حقیقت کو قرآن کی بے حرمتی کر رہے ہوتے ہیں کہ آغاز تلاوت قرآن سے کرتے ہیں اور مقاصد گندے رکھتے ہیں۔ صبر کا مطلب ڈٹ جانے کے علاوہ اجتماعی پیش رفت میں نقصان دہ اعمال سے اپنے کو بچائے رکھنا بھی ہے، کیونکہ ایسا کرنا بھی ارادوں میں پختگی کی بنا پر ہی ممکن ہوتا ہے۔ اس لیے سورۃ العصر میں 4 اصولوں میں صبر کو آخر میں
سورۃ الحمزہ میں بیان کردہ نقصان دہ اعمال سے بچنے کے تقاضے کے تحت آخر میں سورۃ الحمزہ کے ساتھ جوڑ کر لکھ دیا گیا تاکہ مقصد کے مطابق ربط قائم ہو۔